अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों कैसे हैं आप लोग। मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग बहुत अच्छे से होंगे और अल्लाह की बारगाह में दुआ करता हूँ अल्लाह तबारक व तआला आपको दोनों जहान की खुशियों से माला माल फरमाए। दोस्तों आइए अब जान लेते हैं आज की इस वीडियो में इंशाअल्लाह तबारक व तआला दरूद लक्की के बारे में। ये दरूद का नाम ही इतना ताकतवर है। अगर इंसान कोई भी शख्स इस दरूद की कसरत कर ले, इस दरूद के फ़ज़ाइल में एक फजीलत कैसी है। हज़रत महमूद गज़नबी रहमतुल्लाह अलैह का मामूल था कि इस दरूद पाक की इतनी कसरत किया करते कि रोज़ाना 1,00,000 बार इस दरूद पाक का विर्द किया करते। आप फरमाती कि अगर कोई भी इंसान 1,00,000 मरतबा भी ना पढ़े, सिर्फ वो 111 मरतबा इस दरूद पाक को सिर्फ दिल से पढ़ ले या सुन ले तो अल्लाह तबारक व तआला उसके सुनने ही की बरकत से तमाम बिगड़े हुए कामों को पूरा फरमा देता है। उसके घर में किसी भी किस्म की कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कैसी भी उलझन, कैसी भी तंग दस्ती हो, चाहे रिस्क की तंगी हो, माल दौलत की तंगी हो, खैर व बरकत नहीं होती हो, इंशाअल्लाह तबारक व तआला इस दरूद पाक की बरकत से उसके घर में खैर व बरकत होना शुरू हो जाएगी। उसके घर पर अल्लाह पाक गैब से रिस्क की बारिश अता फरमाएगा और जिस कारोबार पर हाथ रखेगा अल्लाह पाक उसे कामयाबी अता फरमाएगा। इंशाअल्लाह इस दरूद पाक को सुनने वाला दुश्मन की नज़र से बच जाएगा, बुरी नज़र से बचेगा, जादू टोना, जिन जिन्नात, भूत पली जैसे मामला से हमेशा के लिए बच जाएगा। तो दोस्तों आपको कैसे सुनना है, इस दरूद पाक को कैसे पढ़ना है। दिन में किसी भी टाइम आपको ये चाहिए पाक साहब जगह बैठ करके आप यकीन कामिल के साथ अल्लाह की ज़ात पर भरोसा रखें और गुंबद खजरा की जानिब लौ लगाकर 111 मरतबा इस दरूद पाक को कसरत के साथ पढ़ लें। अगर पढ़ना नहीं जानते तो आप दिल से सुन लें, फिर गिड़गिड़ाकर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वसीला देकर के अल्लाह की बारगाह में दुआ करें। इंशाअल्लाह आपका जो भी मकसद होगा ज़रूर कबूल होगा। अगर आप कारोबार के लिए दरूद पाक को सुनना चाहते हैं इंशाअल्लाह आपको कारोबार में कामयाबी मिलेगी। या आपके घर में बीमारियां ज़्यादा रहती हैं, रूहानी बीमारियां, जिस्मानी बीमारियां या जादू टोने जैसे मामला ज़्यादा हो चुके हैं, या आपके घर में जिन्नात ने बसेरा कर रखा है, इंशाअल्लाह इस दरूद पाक की सुनने की बरकत से ये तमाम परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी और आप अपने मकान के अंदर या जिस जगह बिजनेस करते हैं वहाँ तेज़ आवाज़ के साथ इस दरूद पाक को शुरू कर दीजिए। इंशाअल्लाह तमाम बलाएँ, तमाम बुरी आफतें आपके घर से, बिजनेस की जगह से दफ़ा हो जाएंगी, उनका खात्मा हो जाएगा। तो आप लोग परेशान ना हो। आखिर कौन सी है दरूद लक्की, इंशाअल्लाह उसी दरूद लक्की की आज की इस वीडियो में हम आपको तिलावत भी सुनाएंगे। तो बस आप लोग दिल लगाकर सुन लीजिए। उससे पहले आपसे मेरी रिक्वेस्ट है, गुजारिश है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो, इस वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को सदक़े जारिया समझकर तमाम लोगों में ज़रूर फैलाएं। अब सुन लीजिए दरूद लक्की की तिलावत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यदिना मुहम्मद बिअददि रहमतिल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यदिना मुहम्मद बिअददि फज़लिल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यदिना मुहम्मद बिअददि खल्क़िल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यदिना मुहम्मद बिअददि इल्मिल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यदिना मुहम्मद बिअददि कलिमातिल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यदिना मुहम्मद बिअददि करमिल्लाह।
اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد حروف كلام الله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد قطرات الأمطار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد أوراق الأشجار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد بعدد رمي الفقار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد ما خلق في البحار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد الحبوب والثمار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد الليل والنهار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد ما أظلم عليه الليل أشرق عليه النهار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد من صلى عليه. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد من لم يصلي عليه. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد أنفاس الخلائق. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد نجوم السماوات. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل شيء في الدنيا والآخرة صلوات الله تعالى وملائكته وأنبيائه ورسوله وجميع الخلائق على سيد المرسلين وإمام المتقين وقائد الغر الحجون غر المحجلين وشفيع المذنبين وسيدنا ومولانا محمد وعلى آله وآله وأصحابه وأزواجه وذريته وآل بيته وآل طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأرضين برحمتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين وسلم تسليما دائما أبدا كثيرا. والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد رحمة الله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد فضل الله.
اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد خلق الله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد علم الله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كلمات الله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كرم الله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد حروف كلام الله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد قطرات الأمطار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد أوراق الأشجار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد بعدد رمي الفقار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد ما خلق في البحار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد الحبوب والثمار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد الليل والنهار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد ما أظلم عليه الليل أشرق عليه النهار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد من صلى عليه. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد من لم يصلي عليه. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد أنفاس الخلائق. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد نجوم السماوات. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل شيء في الدنيا في الدنيا والآخرة. صلوات الله تعالى وملائكته وأنبيائه ورسوله وجميع الخلائق على سيد المرسلين وإمام المتقين وقائد الغر الحجون غر المحجلين وشفيع المذنبين وسيدنا ومولانا محمد وعلى آله وآله وأصحابه وأزواجه وذريته وآل بيته وآل طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأرضين برحمتك يا أرحم الراحمين.
या अकरमल अकरमीन। वसल्लल्लाहु ताला अला सय्यदिना मुहम्मद व आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन वसल्लम तस्लीमन दाइमन अबदन कसीरा वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।